अस्सलामु अलैकुम। फरियाद टीवी उर्दू के मोहतरम नाजरीन, मैं हूं आपके साथ तरन्नुम परवीन। आज मैं आप सभी को इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़या बताऊंगी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए थे तभी से वह खुदा को मानते थे। उनके घर वाले और उस मुल्क के सभी लोग बुत की पूजा करते थे और बहुत सारे बुत का व्यापार भी करते थे और बहुत सारे बुत बनाए हुए थे और गांव के सभी लोग उनके बुतों को खाना देने, घी चढ़ाने और बहुत ऐसी चीज़ देने आते थे जिसका वो लोग व्यापार करते थे और बुत को बना के, मिट्टी का बुत बना के उसे बेचने भी जाते थे। उनके घर वालों का यही व्यापार था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस बात को नहीं मानते थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूरे मुल्क के लोगों को बहुत समझाने की कोशिश की कि जो सूरज सुबह आता है शाम को चला जाता है वो खुदा नहीं हो सकता। जो तारे रात में आता है और सुबह होने से पहले चला जाता है वो खुदा नहीं हो सकता है। जो बुत खुद की हिफाजत नहीं कर पाता वो खुद दूसरों की हिफाजत कैसे कर पाएंगे। जो खुद उठा के खाना नहीं खा सकता वो दूसरों को रिज़्क कैसे देंगे। लेकिन लोग मानते नहीं थे। एक बार उनके घर के सभी लोग व्यापार करने के लिए चले गए और उनके गोदाम में बहुत सारे बुत थे और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को घर पे छोड़ गए और बोला, बेटा इनकी देखभाल करना। और जैसे गांव के लोग चढ़ावा चढ़ाने आते थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम सभी को उठाते थे और गरीबों में दान कर देते थे। और एक दिन का वाक़या हुआ कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कुल्हाड़ी उठा के सभी बुत का, किसी का पैर तोड़ दिया, किसी का हाथ तोड़ दिया, किसी का गर्दन काट दी, सभी बुतों का कुछ ना कुछ तोड़ दिया। और जो बड़ा बुत था उनके कंधे पे कुल्हाड़ा रख दिया। जब उनके घर वाले व्यापार से वापस आए और पूछा कि हमारे भगवान को किसने मार दिया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, जो सामने बड़े वाले भगवान है उसी ने सबका, किसी का हाथ तोड़ दिया, किसी का पैर तोड़ दिया, उसी ने किया ये सब कुछ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के माँ बाप बोलने लगे, जब ये अपनी जगह से हिल नहीं सकता तो इसने कैसे मार दिया सभी को। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अम्मी जान, अबू जान, जब ये अपनी जगह से हिल नहीं सकता तो ये आपको रिज़्क कैसे दे सकता है। उनके परिवार वालों को ये बात बहुत नागवारा गुजरा और उन्होंने नमरूद बादशाह को बता दिया। उस समय उस मुल्क का बादशाह नमरूद था, जो बहुत ही जालिम बादशाह था, जो खुद को भी खुदा बताता था। उनके परिवार वालों ने जाके नमरूद को सारी बात बता दी। नमरूद ने कहा कि ये सभी को बहुत परेशान करेंगे, इसलिए इनको जला दिया जाए। मोहल्ले में इनको जलाने की तैयारी शुरू हो गई। सभी लोग जंगल जाते, लकड़ियाँ लेके आते, लेकिन किसी भी लकड़ियों में आग नहीं पकड़ी, क्योंकि उनकी नीयत थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जलाने की। सभी लकड़ियाँ अल्लाह से दुआ करते थे, या अल्लाह मुझे माफ़ कर दो, मैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नहीं जला सकता, वो नबी है। फिर इरंड की लकड़ी लाई गई, फिर उसमें आग लगाया गया। आग इतनी तेज़ थी कि उनके ऊपर से कोई परिंदा जाता तो वो भी जल के राख हो जाता। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब आग में फेंका गया तब बारिश के फरिश्ते आए। कहा कि ऐ इब्राहिम, आप हमें हुक्म दो कि मैं बारिश बरसाऊं, आग को बुझा दूं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, नहीं, मेरा खुदा मुझे बचाएंगे, मेरा खुदा मुझे देख रहे हैं। फिर अल्लाह का हुक्म हुआ, ए आग, ना ज़्यादा गर्म रहो ना ज़्यादा ठंडी रहो, तुम ऐसी बन जाओ कि मेरे इब्राहिम को सुकून दो। दोस्तों, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कई महीने तक आग में रहे पर उनका एक बाल बाका नहीं हुआ, यहाँ तक कि उनका तन का कपड़ा भी नहीं जला। ये मंजर पूरे गांव वाले देख रहे थे। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग से बाहर आए तो पूरे मुल्क के लोगों में से कोई भी ईमान न लेके आए, सिर्फ लूत अलैहिस्सलाम उन पर ईमान लाए। फिर अल्लाह का फरमान हुआ कि तुम हिजरत कर जाओ। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस मुल्क से हिजरत कर गए और उनके साथ में उनकी बेगम भी थी, सारा। लेकिन जब वहाँ से हिजरत करने लगे तो दूसरे मुल्क गए तो वहाँ का बादशाह भी बहुत जालिम थे। वो जो भी हसीन खूबसूरत लड़की को देखते थे उठा लेते थे। जब वहाँ से बीबी शारा को लेके और इब्राहिम अलैहिस्सलाम जा रहे थे तो बादशाह ने अपने सिपाही को भेजा कि वो हसीन खूबसूरत जो औरत जा रही है उनको उठा लिया। जब बादशाह का वज़ीर आए, बीबी सारा को ले जा रहे थे
ابراہیم علیہ السلام نے بتایا کہ اگر پوچھے کہ کون ہے تمہارے ساتھ تو بول دینا دینی بھائی ہے، یہ مت بولنا کہ شوہر ہے، کیونکہ دین میں تو سبھی بھائی بہن ہوتے ہیں۔ دوستو پھر بی بی سارہ کو وہ محل میں لے گئے، تو جیسے ہی اس بادشاہ نے بی بی سارہ کی اور گناہ کے نیت سے ہاتھ بڑھایا تو ان کے ہاتھ میں لقوہ مار دیا، کیونکہ بی بی سارہ نے بد دعا کیا تھا۔ بی بی سارہ نے کہا یا اللہ میری عزت کی حفاظت فرما۔ بادشاہ چلانے لگا کہ یہ کیا ہو گیا میرے ہاتھوں میں۔ پھر بی بی سارہ کو کہا مجھے معاف کر دو۔ بی بی سارہ نے پھر اللہ سے دعا کیا اور وہ ٹھیک ہو گئے۔ ٹھیک ہونے کے بعد وہ پھر سے گناہ کی نیت سے ہاتھ بڑھایا، پھر سے لقمہ مار دیا۔ یہ منظر 3 بار ہوا۔ چوتھی بار بادشاہ پریشان ہو کے کہا کہ کس بلا کو لے کے آئے ہو، لے جاؤ اسے چھوڑ کے آؤ، اور ساتھ میں بی بی حاجرہ کو بھی دے دو۔ بی بی حاجرہ کم عمر کی تھی، بہت حسین خوبصورت تھی۔ پھر بی بی سارہ کے ساتھ بی بی حاجرہ کو بھی دے دیا۔ پھر ابراہیم علیہ السلام، بی بی حاجرہ، بی بی سارہ وہاں سے دوسرے ملک چلے گئے۔ وہاں جا کے بی بی سارہ کے پاس کوئی بھی بچے نہیں تھے، کافی سال ہو گئے تھے ان کی شادی کو۔ پھر بی بی سارہ نے بی بی حاجرہ سے ابراہیم علیہ السلام کا دوسرا نکاح کروا دیا۔ پھر ان سے ان کے پاس ایک بیٹا ہوا۔ ابراہیم علیہ السلام دونوں کو بہت محبت کرتے تھے، لیکن بی بی حاجرہ کم عمر کی تھی، بہت خوبصورت تھی، اور ان سے ایک اولاد بھی تھی، ان سے محبت تھوڑی زیادہ تھی۔ یہ بات بی بی سارہ کو بری لگی۔ پھر ایک دن بی بی سارہ نے بی بی حاجرہ کے ناک، کان سبھی کو بن کے سبھی میں ایک نوز پن ڈال دیا، تاکہ یہ بیکار لگے، بدصورت لگے کہ ابراہیم علیہ السلام ان سے محبت کم کرے اور ہم سے زیادہ کرے۔ ہوتا ہے نا، سوتن سے سوتن چڑھنے لگ جاتی ہے۔ پر جب دیکھا ابراہیم علیہ السلام نے بی بی حاجرہ کو تو وہ بہت حسین خوبصورت، پہلے سے اور بھی زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ ابراہیم علیہ السلام کی محبت اور بھی زیادہ بڑھ گئی۔ پھر بی بی سارہ نے ابراہیم علیہ السلام کو کہا کہ آپ نے کہا تھا کہ آپ جو بولیں گے ہم وہ کریں گے، کیا آپ میرا ایک بات مانیں گے؟ انہوں نے کہا کہ کیا ہے بتائیے۔ پھر کہا کہ بی بی حاجرہ کو اور اسماعیل علیہ السلام بیٹے کو، دونوں کو جنگل میں چھوڑا۔ دوستو دیکھو کتنی محبت تھی ان کو اپنی چھوٹی بیگم سے، بی بی حاجرہ سے، لیکن بڑی بیگم کے حکم بھی ماننا پڑا۔ انہوں نے ان کو خاموشی سے قبول کر لیا اور بی بی حاجرہ کو اونٹنی پہ بٹھایا اور بہت دور گھنے جنگل میں لے جا کر چھوڑ دیا۔ ساتھ میں کچھ کھجور تھا، ایک مشک پانی تھا، اور گود میں چھوٹا سا بچہ اسماعیل علیہ السلام تھا۔ جب گھنا جنگل میں چھوڑ کے ابراہیم علیہ السلام واپس آ رہے تھے تو کافی دور تک بی بی حاجرہ دوڑتی ہوئی آئی۔ کہا کہ میں اتنا گھنا جنگل میں آپ مجھے اکیلا چھوڑ کے جا رہے ہیں، بتائیے نا مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو مجھے معاف کر دو، پر مجھے اکیلا چھوڑ کے کیوں جا رہے ہو؟ پر ابراہیم علیہ السلام نے کچھ نہیں بولا، خاموش رہے۔ پھر بی بی حاجرہ نے کہا کیا یہ اللہ کا حکم ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے گردن جھکا کے ہاں میں ہلائی۔ پھر بی بی حاجرہ نے کہا چلو ٹھیک ہے، اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو میرا اور میرے بیٹے کا حفاظت اللہ ہی کریں گے۔ دیکھو دوستو آج کل کی بیوی ہوتی کتنا تانا سناتی، کتنا یہ کرتی، لیکن وہ اس وقت کی دیندار بیوی تھی جس نے اللہ کے حکم بولنے پہ قبول کر لیا اور گھنے جنگل میں اکیلی ایک بیٹا کو لے کے رہنے لگی۔ پھر وہاں سے ابراہیم علیہ السلام آ گئے۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے شکریہ، خدا حافظ۔